बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दू की लिखाई सीखने की ये सबसे पहली क्लास है। मैं उम्मीद करता हूँ कि जो लोग भी उर्दू लिखाई सीखने के ख्वाहिशमंद हैं और वो लिखाई की वीडियो देख देख कर थक चुके हैं और उन्हें समझ नहीं आ रही, तो ये कोर्स उनके लिए बहुत ज़्यादा मुफीद साबित होने वाला है। तो चलिए जी, बग़ैर देर किए हम अपने इस बहुत ही फ़ायदेमंद कोर्स को शुरू करते हैं। इस कोर्स से आप भी आसानी से लिखना सीख सकते हैं और आप अपने बच्चों को भी आसानी से लिखना सिखा सकते हैं। तो देखें जी, सबसे पहले हमने एक शीट ली है जिसके ऊपर आमतौर पर पेपर भी दिए जाते हैं और आम तौर पर किसी भी उर्दू की तहरीर को लिखने के लिए इस तरह से लाइनें लगाई जाती हैं और हमें जो उर्दू के रजिस्टर मिलते हैं उनमें भी इसी तरह की ही लाइनें लगी होती हैं। तो देखें, एक लाइन ये है और एक ये है, तो इनका जो दोनों का दरमियान का फासला है उसको हमने 3 हिस्सों में तकसीम कर लिया है। लाइन के जो दरमियान का फासला है उसको हमने तकसीम कैसे करना है, तो ये बहुत ही आसान तरीका है। देखें, सबसे पहले मैंने ये एक नुक्ता लगाया, फिर ये सेंटर में एक नुक्ता लगाया है और फिर उसके बाद उसी हिसाब से नीचे मैंने नुक्ता लगाया है। ये हमारी क्या हो गई जी, लाइन की पैमाइश। ठीक है जी, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये जो लाइन की पैमाइश है उसकी समझ आ गई होगी। मैं एक दफ़ा फिर से आपको समझा देता हूँ कि सबसे पहले उर्दू लिखने के लिए आपको हर जगह पे इस तरह की लाइन जो है वो मिल जाएगी। ये देखें, इस तरीके से। ठीक है जी, अब ये जो दरमियानी फासला है इसको हमने किस तरह नापना है, इसको हमने 3 हिस्सों में तकसीम करना है। पहला हिस्सा है ये, दूसरा इसका सेंटर है और तीसरा इसका नीचे वाला हिस्सा है। अब जो उर्दू की लिखाई है वो इन्हीं 3 लाइनों के दरमियान घूमती है। कुछ जो हरूफ हैं वो हमारे यहाँ से शुरू होंगे, सबसे ऊपर वाले नुक्ते से, और कुछ जो हैं वो दूसरे से शुरू होंगे और कुछ हरूफ हमारे इस तीसरे वाले नुक्ते से शुरू होंगे। अब मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पे इन 2 लाइनों के अंदर 3 लाइनें लगाता हूँ। ये देखिए, ये 1, ये 2 और ये 3। ठीक है जी, वैसे तो हमारी एक लाइन ये है और एक ये है। हम वैसे कैसे लिखते हैं कि जी इसके अंदर ही हमने इतना बड़ा नून लिख दिया, तो ऐसा नहीं है। इसकी बाकायदा तौर पर एक पैमाइश है, वो भी मैं आपको समझाता हूँ, लेकिन उससे पहले ये आपको समझाना बहुत ही ज़रूरी है। अब जो मैंने ये 3 लाइनें लगाई हैं, यही हमारा इन 2 लाइनों के अंदर फासला है। ठीक है जी, चलें, ये हमारा पहला नुक्ता है, ये दूसरा है और ये तीसरा है। उम्मीद है कि आपको जो लाइनों का फासला है वो समझ आ गया होगा। और आज ये हमारी जो पहली क्लास है वो यही है कि आपने लाइनों की पैमाइश कैसे करनी है। अब ये देखें,
ایک لائن ہماری یہ ہے اور ایک یہ ہے۔ اگر کوئی بھی آپ کو کہے کہ اس کو آپ نے 3 حصوں میں تقسیم کیسے کرنا ہے، تو آپ نے یہ بتانا ہے کہ ایک حصہ یہ ہے پہلا، یہ دوسرا، اور یہ ہمارا تیسرا حصہ ہے۔ ٹھیک ہے جی، یہ ہمارا ورکنگ ایریا ہے۔ ٹھیک ہے جی، اس میں ہم ورک کریں گے، اس میں ہم لکھیں گے۔ تو امید ہے کہ آپ کو یہ جو لائنوں کی پیمائش ہے یہ سمجھ آ گئی ہوگی۔ میں نے بہت ہی تفصیل سے سمجھانے کی کوشش کی ہے۔ تو اب جو ہماری دوسری کلاس ہوگی اس میں ہم کیا کریں گے کہ یہ جو پیمائش ہے اس کو ہم استعمال کرنا سیکھیں گے کہ اس کو ہم کیسے استعمال کر سکتے ہیں، حروف کے اندر کیسے استعمال کریں گے، اور لفظوں کے اندر کیسے استعمال کریں گے، اور پیراگراف کے اندر کیسے استعمال کریں گے۔ تو میرا ایک دعویٰ ہے کہ جس کو بھی اردو کی رائٹنگ نہیں آتی، انشاءاللہ تعالی میں 1 ہفتے کے اندر اردو کی لکھائی 0 سے لے کر 100 تک سکھانے کا ہنر جانتا ہوں۔ جس کو بھی اردو لکھائی سیکھنی ہے وہ ہمارے اس کورس کو بھی فالو کر لے، اور اگر آپ 7 دنوں میں سیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے کورسز بھی ہیں اور PDF کتابیں بھی ہیں جو آپ دنیا کے کسی بھی حصے میں رہتے ہوئے اپنے واٹس ایپ پر حاصل کر سکتے ہیں اور ان کا پرنٹ نکال کر اس پر پریکٹس کر سکتے ہیں۔ اور یہ یاد رہے کہ ہم جتنی بھی اس کورس میں پریکٹس کریں گے، جس طرح ہم نے یہ لائن کی پیمائش بنائی ہے تو یہ بھی ہم کتاب کا حصہ بنائیں گے، اور یہ بھی آپ کورس کے آخر پر اپنے واٹس ایپ پر حاصل کر سکتے ہیں۔ اس سے آپ کے لیے پریکٹس کرنا بہت ہی آسان ہو جائے گا۔ تو چلیں جی، یہ ہماری پہلی کلاس تھی جس میں ہم نے صرف یہ سیکھا ہے کہ لائنوں کو استعمال کیسے کرنا ہے، اور ان لائنوں کے اندر رہتے ہوئے ہم نے کام کو، لکھائی کو، حروف کو، الفاظ کو، پیراگراف کو کس طرح سے ہم نے لکھنا ہے۔ اس کے بعد کل سے ہم دوسری کلاس میں انشاءاللہ تعالی ایک جو حرف ہے اس کو سیکھیں گے، اور پھر حروف سے ہم پیراگراف کی طرف چلیں گے۔ تو امید ہے کہ آپ کو یہ ہماری پہلی ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کا کوئی سوال ہو تو آپ جب چاہیں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں اور سیکھ سکتے ہیں۔ آپ کمنٹ کریں، آپ کے ہر سوال کا جواب ویڈیو کی صورت میں آپ کو دیا جائے گا، سمجھایا جائے گا اور سکھایا جائے گا۔